आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो सूरह अलम नशरह और सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला इसका वज़ीफ़ा, इसकी फ़ज़ीलत आप किस-किस हवाले से इसको कर सकते हैं, मुकम्मल तौर पर मैं आपसे ज़िक्र करूँगी कि आप अगर ये अमल अपनी ज़िंदगी में ले आते हैं, तो इंशाअल्लाह किस तरह से अल्लाह करीम आपकी मुश्किलात को आसान फ़रमाते हैं या आपके कौन-कौन से मसाइल जो हैं, वो इसकी बरकत से हल हो सकते हैं। देखिए, सूरह अलम नशरह जो है, वो कुरान करीम की 94वीं सूरह है। कुरान मजीद में एक ऐसी मुख्तसर मगर जामे सूरह है जो मोमिन के दिल को सुकून देती है, मुश्किलात से निजात और अल्लाह ताला की तरफ रुजू का रास्ता दिखाती है। इस सूरह में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और मुश्किलात के बाद आसानी का वादा फरमाया है। गम और परेशानी का इलाज इस सूरह में मौजूद है। ये सूरह गमज़दा दिलों के लिए सुकून का बायस बनती है। परेशान हाल अफराद जब इस सूरह को पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला इनके दिल से गम और परेशानी को ख़त्म फरमा देते हैं। अल्लाह ताला ने इस सूरह में 2 मरतबा फरमाया फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, यानी हर मुश्किल के साथ आसानी है। ये यकीन मोमिन के दिल को मजबूत करता है कि मुश्किलात आर्जी हैं और अल्लाह जल्द ही आसानी पैदा फरमा देगा। इस सूरह के मुस्तकिल विर्द से रिस्क में बरकत और कुशादगी हो जाती है। सूरह अलम नशरा का विर्द करने से दिल अल्लाह ताला की तरफ रजू करता है और इंसान को सुकून हासिल होता है। फजर या इशा की नमाज के बाद 7 मरतबा अगर आप सूरह अलम नशरह पढ़ते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो इसकी बरकत से आपकी परेशानी ख़त्म होती है और अल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से, अल्लाह ताला इस सूरह की बरकत से आपके रिज़्क़ में भी इजाफ़ा फरमाते हैं। अगर आप रोज़ाना नमाज फ़जर के बाद 41 मरतबा सूरह अलम नशरह पढ़ते हैं तो आपके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफ़ा होता है। इसी तरह अगर दिल का सुकून चाहते हैं, दिल के सुकून के लिए सोने से पहले आप 11 मरतबा इस सूरह को पढ़ लें तो अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह करीम आपके दिल में सुकून दाखिल फरमाते हैं। इसके बारे से एक वाक़या ज़िक्र किया जाता है कि एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने गम और मुश्किलात का ज़िक्र किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूरह अलम नशरह पढ़ा करो। इसमें अल्लाह ने तुम्हारे दिल के गम को दूर करने का वादा किया है। इस सहाबी ने इस सूरह को मामूल बना लिया और अल्लाह ने इसकी तमाम मुश्किलात को आसानी में बदल दिया। इसी तरह से मैंने ज़िक्र कर रही थी कि मैं सूरह तौबा का वज़ीफ़ा भी आपसे ज़िक्र करूँगी। तो अगर आप इन दोनों सूरतों को यानी कि सूरह तौबा की आखिरी आयत को और सूरह अलम नशरह को बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक अपनी ज़िंदगी में ले आते हैं, मामूल बना लेते हैं तो आपकी मुश्किलात इंशाअल्लाह हल हो जाएँगी। सूरह तौबा की आखिरी आयत जो हैं वो आयत नंबर 128 था 129 कुरान मजीद की इंतहाई अजीम और बाबरकत कलिमात में शुमार होती हैं। इन आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए मोहब्बत और इनकी शफ़क़त और अल्लाह ताला की अजीम तवक्कुल का जो है वो ज़िक्र किया गया है। आप जानते हैं कि ये सूरह जो है लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम से स्टार्ट होती है और इसमें अगर आपके बहुत सारे मसाइल हैं, आप दुश्मनों के हवाले से परेशान हैं, आप दुश्मनों से हिफाज़त हासिल करना चाहते हैं, आपका कोई भी मसला है, आप रिस्क में कुशादगी चाहते हैं, आप मुश्किलात को हल करना चाहते हैं, तो आप इंशाअल्लाह ताला इसको कर सकते हैं। किस तरह से? इन आयत को पढ़ने से अल्लाह ताला दुश्मनों के शर से आपको महफूज रखते हैं। ये आयत रिस्क की तंगी को दूर करती है, बरकत अता करती है। ये आयत मुश्किलात के हल के लिए बहुत ज़्यादा मौसर है, ख़ास तौर पर जब इंसान को कोई रास्ता नज़र ना आए। तब इंशाल्लाह इसका विर्द करें, अल्लाह करीम रास्ते आपके लिए पैदा फरमा देते हैं। आयत नंबर 129 में फरमाया गया है हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ये अल्फाज मोमिन के दिल को मजबूत करते हैं कि अल्लाह ही काफ़ी है, यानी कि इंसान कहता है कि मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, मैं उस पर तवक्कुल करता हूँ, वो रब्बे अर्श अज़ीम का मालिक है। इंसान दोस्ती लगाना चाहता है किसी ऐसे दोस्त से जो हर चीज़ पर कादिर हो, यानी कि पैसे वाला हो, अर्स और असर रसूख वाला हो, लेकिन जब उसको जो है वो मुश्किलात के हल के लिए किसी दोस्त की ज़रूरत होती है तो वो इंसानों की तरफ भागता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। सबसे बड़ा अर्श अज़ीम का मालिक जो रब है,
اس سے دوستی کیجیے جو ہر چیز پر قادر ہے، جو آپ کا منٹ میں مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ تو آپ اللہ سے دوستی کیوں نہیں لگاتے؟ آپ اللہ سے کیوں نہیں مانگتے اپنی مشکلات کا حل؟ اگر آپ اس وظیفہ کو فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ ان آیات کو، یعنی سورہ توبہ کی آخری آیات کو، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ سے وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ تک اگر آپ پڑھتے ہیں 11 مرتبہ، تو انشاءاللہ اس کے بعد آپ دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی جس بھی حاجت کے لیے آپ نے کیا ہوا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح سے روزانہ 100 مرتبہ اگر آپ ان آیات کو پڑھتے ہیں تو ان تمام مشکلات کو اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے ہیں، جو آپ کی زندگی کو جنہوں نے مشکل کیا ہوا ہے اور آپ آسان نہیں کر پا رہے ہیں۔ اسی طرح سے ان آیات کو اگر آپ دشمن کے خلاف حفاظت کے لیے استعمال کریں، ان آیات کو آپ 313 مرتبہ پڑھیں اور اللہ سے مدد طلب کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے۔ اس کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرمان ہے کہ جو شخص سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو روزانہ صبح اور شام 7 مرتبہ پڑھتا ہے، اسے نہ کسی دشمن کا خوف ہوگا، نہ رزق کی تنگی ہوگی۔ ایک شخص نے ان آیات کو مسلسل پڑھا اور اللہ نے نہ صرف اسے دشمن کی شر سے بچایا بلکہ کاروبار میں برکت بھی عطا کی، اور اللہ سے جو مانگتا تھا اللہ اس کو عطا فرما دیتے تھے۔ یعنی کہ یہ دونوں صورتیں برکت کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے، دشمن کے شر کے حوالے سے، آپ کی حاجات کے حوالے سے، آپ کی مشکلات کے حوالے سے، آپ کی پریشانیوں کے حوالے سے بہت زیادہ اتھینٹک مانی ہوئی صورتیں۔ اگر آپ ان کو دونوں کو ملا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو ملا کر پڑھ لیجئے۔ یعنی کہ یہ مومن کے لیے مشکلات کا حل ہے، دل کا سکون ہے، اللہ کی مدد کا ذریعہ ہے۔ ان کا مستطل ورد انسان کی زندگی کو کامیاب اور سکون سے بھر دیتا ہے۔ تو آپ اس کو لازماً پڑھیں، اور میری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ قرآن کے عمل یا اللہ کے ناموں کے عمل ذکر کروں۔ وظیفہ کی اجازت کے لیے آپ کمنٹ میں اپنا نام یا اللہ کے ناموں میں سے ایک نام لازمی لکھتے ہیں، انشاءاللہ فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ کوشش کیا کریں کہ آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں، جو بھی آپ وظیفہ کر رہے ہیں، تو وہ وظیفہ یا عمل اگر تو قرآن کریم سے ہو تو فوراً سے اس کو کیا کریں، لیکن کوشش کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والا کوئی عمل نہ ہو۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایسے اعمال ذکر کرتے ہیں جن میں شرکیہ کلمات ہوتے ہیں، لیکن آپ صرف اس وجہ سے ان کو پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمیں بتایا گیا ہے۔ آپ اس کے معنی کو نہیں جانتے، آپ نہیں جانتے کہ اس کا مطلب کیا ہے، آپ نہیں جانتے کہ ان آیات یا جو چیز آپ سے ذکر کی گئی ہے اس میں کوئی شرکیہ کلمات تو نہیں ہے۔ بہت سے عربی کے الفاظ سمجھتے ہوئے آپ ان کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، جیسے کہ بہت سے لوگ آپ کو ایسی باتیں بتا کر اور ساتھ میں کسی پیر بابے کا جو ہے نا وہ نام جوڑ دیتے ہیں کہ یا مدد فلاں یا مدد فلاں، تو ہم اس کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ ہمیں تو صرف یا اللہ مدد کہنا چاہیے۔ ہمارا مشکل کشا، ہمارا حاجت روا تو صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ جب آپ اس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگنا شروع کریں گے، پھر آپ دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو عطا فرمائیں گے۔ یہ سورہ علم نشرح اور سورہ توبہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے، دل کو سکون عطا کرنے کے لیے نازل ہوئی تھی۔ اس سورہ کی عظمت اور فضیلت کے بے شمار پہلو جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں، جو زندگی کے ہر شعبے میں آپ کی رہنمائی کرتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اس کو ضرور پڑھیں، کیونکہ اس میں اللہ کا وعدہ ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ اس سے آپ کے دل کے بوجھ ہلکے ہوں گے، آپ کے دل کو سکون ہوگا، اطمینان حاصل ہوگا، رزق کشادہ ہوگا، تنگی دور کرنے کے لیے بہترین ہے۔ آپ روزانہ سے انشاءاللہ اس کو پڑھیں، اس کی تلاوت کریں، اللہ تعالیٰ کے خزانے آپ کی طرف کھل جائیں گے، آپ کا ایمان مضبوط ہوگا، اللہ تعالیٰ ہر آسانی کو آپ کے قریب کر دیں گے۔ آپ نے روزانہ انشاءاللہ اس کو پڑھنا ہے میرے بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق، پھر آپ دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان کرتے ہیں، آپ کی دعائیں قبول کرتے ہیں، دشمن کے شر سے آپ کو حفاظت میں لاتے ہیں، رزق میں آپ کے برکت ہوتی ہے، مشکلات آپ کی حل ہوتی ہیں۔ لازمی آپ اس کو کریں انشاءاللہ۔ آپ اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ کو نہیں دیتے، آپ خود انشاءاللہ ذکر کریں گے اپنی جو آپ کی جو پریشانیاں اس کے ذریعے سے اللہ حل فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔